बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर। सारी की सारी चालाकियां और होशियारियां सिर्फ इस दुनिया में ही हैं। इसको बेवकूफ बना लिया, उसको बेवकूफ बना लिया, इससे झूठ बोल लिया, उसको धोखा दे दिया। लेकिन याद रखना, जो कुछ आप कर रहे हैं वो हवाओं में नहीं उड़ रहा है, बल्कि फरिश्ते लिख रहे हैं और अल्लाह सुब्हाना व तआला देख रहे हैं। इसलिए तैयार रहना है मकाफाते अमल के लिए। अल्लाह सुब्हाना व तआला जरूर देते हैं, चाहे वो सजा हो या जजा हो। जो आप करते हैं वो आपको मिलता जरूर है। बेशक, आमीन सुम्मा आमीन। तो जैसे कि इससे लास्ट वीडियो में मैंने आप लोग के साथ में एक सिस्टर का सवाल और अपनी जर्नी शेयर की थी, ये उसका सेकंड पार्ट है, जिसमें आप लोग को बताऊंगी कि अल्लाह सुब्हाना व तआला मकाफाते अमल कब करते हैं, क्या निशानियां जो हैं जिनके थ्रू आप पता लगा सकते हैं, और आपने जो है वो किन बातों पर अमल करना है। और आपने जो है जी आज का वीडियो पूरा देखना है, ताकि आप लोग को मेरी एक एक बात समझ में आ सके और आपके अंदर जो ये नेगेटिविटी हो गई है, जो ये मायूसी है, वो खत्म हो जाए कि अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारा इंसाफ नहीं करेंगे या फिर हम बहुत ज्यादा बुरे हैं और लोग तो खुश हैं, आखिर हम तकलीफ में इतना क्यों है। और जिसने भी है जी पार्ट 1 अभी तक नहीं वॉच किया है, वो जाकर के पार्ट 1 वॉच कर लें। कमेंट सेक्शन में जो है लिंक मैं मेंशन कर दूंगी इसके पार्ट 1 का, सो आप सब लोग जो है वो जाकर के देख सकते हैं। सो इसी के साथ जो है शुरू करते हैं जी आज का वीडियो। मैं एक सिस्टर की बात का जो है ना वो जवाब देना चाहूंगी कि मकाफाते अमल कब होता है और कैसे होता है। और सबसे पहली बात आप लोग ने ये समझ लेनी है कि अगर आपके साथ बहुत गलत बुरा हो चुका है, आपने अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है, आपने उस चीज पर रोना नहीं है। और दुनिया का सबसे बड़ा मुजरिम, गुनहगार, खतेकार आपने खुद को समझना है कि जैसे आप सबसे गुनहगार है। कभी आपने दूसरों से खुद को कंपेयर नहीं करना है, क्योंकि जब इंसान दूसरों से खुद को कंपेयर करने लगता है ना, वहीं से उसकी बर्बादी शुरू होती है। जब हमारे अंदर ये एटीट्यूड आता है कि मैं बहुत ज्यादा परफेक्ट हूँ और बहुत ज्यादा अच्छा हूँ, बहुत ज्यादा बेस्ट हूँ, बहुत ज्यादा नमाजें पढ़ता हूँ, बहुत ज्यादा तहज्जुद पढ़ता हूँ, ये घमंड होता है और अल्लाह पाक ऐसी नमाजें और इबादत को आपके मुंह पे उठा के मार देंगे। तो ये घमंड आपने कभी नहीं करना है। आपने ये सोचना है कि मैं जितनी भी इबादत कर रहा हूँ, जितनी भी नमाजें पढ़ रहा हूँ, जितना भी जिक्र कर रहा हूँ, अपनी कब्र को और आखिरत को बेहतर करने के लिए कर रहा हूँ और या कर रही हूँ। और अल्लाह सुब्हाना व तआला जो है ना वो बेहतरीन अजर देने वाले हैं। और मैं जितनी भी इबादत कर लूं, जितना भी जिक्र कर लूं, जितना भी कुछ कर लूं, वो मेरे लिए कम है, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व तआला का हम कभी भी उस लेवल का शुक्र अदा नहीं कर सकते। उस लेवल तक अल्लाह सुब्हाना व तआला को हम अपनी इबादतें नहीं कर सकते जिस लेवल पर हमारा हक है। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हमें कितनी नेमतों से नवाजा हुआ है, हम कभी उन चीजों पर जो है वो गौर नहीं करते। हाथों की सलामती, आंखों की सलामती और रिज़्क का होना, ये भी एक बहुत बड़ी नेमत है। यकीन जाने कि अभी कुछ दिन पहले मैं 2 लोगों से मुलाकात हुई। एक खातून जो थी वो कलर ब्लाइंड थी, उनको जो था वो दिखाई नहीं देता था और जो भी चीज थी वो उन्हें परछाई जैसी दिखती थी। और एक भाई जिनसे मैं मिली, उन्होंने मुझे बताया कि वो फ्रूट्स नहीं खा पाते हैं और फलों के लिए जो है वो तरसते हैं। उन्हें अल्लाह रिज़्क तो दिखा देते हैं, लेकिन जब भी वो कहीं पे फ्रूट्स देखते हैं तो उनको ये होता है कि मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं एप्पल, मैंगो या कोई भी फ्रूट जो है वो खा पाऊं। तो अल्लाह पाक का बहुत ज्यादा जो है आप शुक्र अदा करें। उन भाई को भी, जो उन खातून को और उन भाई को भी जो मुझे हुआ, मैं उनकी मदद कर सकती थी वो मैंने की, और जो उनको मैं बता सकती थी पढ़ने के लिए वो भी मैंने बताया। अब आप लोग ये समझे कि मकाफाते अमल कैसे होगा। तो मैं तो नहीं जानती कि अल्लाह पाक ने किसी के लिए मकाफाते, किसी के साथ बुरा हुआ है तो अल्लाह सुब्हाना व तआला उसका जवाब जो है वो कैसे देंगे, किस सूरत में देंगे। मैं आपको कुछ चीजें जो हैं, जो मैंने अपनी जिंदगी में देखी हैं या सीखी है, उनके थ्रू बता रही हूँ। आपने देखी होगी कि हर इंसान की जो है वो नस्लें होती है, और आपने अपनी जिंदगी में ये चीज भी देखी होगी, किसी कहीं पर आपने सुना हो या देखा हो कि पास्ट में जो था उसके दादा या उसके चाचा बहुत ज्यादा पैसे वाले थे, या उसके नाना बहुत ज्यादा पैसे वाले थे, खानदान था, नाम था, सब कुछ था, लेकिन आज जो है वो खानदान तबाह हो चुका है, वो घर जो है वो बर्बाद हो चुके हैं, आज उसका कोई नाम और निशान नहीं है। और ये चीज आप राजा महाराजाओं में भी देख सकते हैं कि एक टाइम पे जो नवाब थे आज वो नवाब नहीं है। सिंपल, अल्लाह सुब्हाना व तआला किसी से भी कब जो है वो मकाफाते अमल करेंगे कि अल्लाह सुब्हाना व तआला बेहतरीन जानते हैं। हो सकता है उसके आगे नहीं आ रहा, उसके बेटे के आगे आए, उसके नहीं आ रहा, उसके बेटे के आगे आए, ये चीज होती है। और मेरे ग्रुप में अभी भी ऐसी स्टोरीज मौजूद हैं, आने वाले टाइम में आप लोग के साथ में जिक्र करूंगी।
تو آپ لوگ یہ سوچیں کہ ٹائم جو ہے وہ سب کا آتا ہے اور اللہ پاک سب کو آزماتے ہیں، اور یہ مت سوچنا کہ اللہ پاک نے اگر اس کے ساتھ مکافات عمل کرنا ہے تو آپ بچ جائیں گے. اگر آپ غلط کریں گے کسی کے ساتھ تو کرما آپ نے بھی فیس کرنا ہے. اور میں نے کرما کو بہت زیادہ قریب سے اپنی زندگی کے اس فیس پہ دیکھ لیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا انصاف اور بدلہ کیسا ہوتا ہے. آج آپ یقین نہیں کریں گے کہ جتنا میں روئی ہوں اس سے زیادہ شاید وہ لوگ رو رہے ہیں. سبحانہ و تعالیٰ یہ بول کر تو نہیں دے رہے نا کہ تم نے یہ غلط کیا تھا تو تمہارے پاس اس چیز کی سزا تمہیں ایسے مل رہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے ساتھ بھی جو میں نے غلط کیا تھا وہ میں نے بھی فیس کیا ہے اپنی لائف میں. اپنا بھی بتا رہی ہوں میں کہ جو میں نے غلط کی تھی، کچھ چیزیں جو غلطیاں مجھ سے ہوئی تھی، اللہ پاک نے مجھے بھی پنشمنٹ دی ان کی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو سزا دیتے ہیں، ضرور بیک ہوتا ہے. کرما سے ہمیشہ ڈریں، اللہ پاک کی پکڑ سے ہمیشہ ڈریں، اللہ پاک کا خوف ہمیشہ دل میں رکھیں اور ہمیشہ اللہ پاک کا شکر ادا کریں. نہیں چاہتا کسی کو بد دعا دینا یا کسی کے بارے میں برا بولنا، اللہ پاک اس کو سزا دے، لیکن بد دعا جو ہے وہ انسان کے دل سے نکلتی ہے. اور جب انسان پین میں ہوتا ہے، اسے کچھ سمجھ نہیں آتا تو وہ سب کچھ کہتا ہے. اور پھر اللہ پاک کی ذات کس لیے ہے؟ جو باتیں ہم نارملی نہیں شیئر کر پاتے کسی سے، وہ ہم نے اللہ پاک سے شیئر کرنی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ سب کچھ چھوڑ دینا. اپنے وہ چیز کرنی ہے جو میں نے کی، صبر شکر. دو چیزیں میں نے کی، صبر شکر. اور تیسرا میں نے خود کو یہ سمجھا ہمیشہ اور آج تک سمجھتی ہوں، اللہ پاک گواہ ہے، میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں خاک ہوں اور خاک میں ہی مجھے مل جاؤں. بس میری ذات اتنی ہے اور میں خود کو اتنا ہی سمجھتی ہوں. یہ بات میرا رب بہتر جانتا ہے. تو آپ لوگ نے بھی خود کو یہی سمجھنا ہے اور آپ نے یہ سوچنا ہے کہ میرے انصاف کا کیا بہترین وقت ہے اللہ پاک کی نظر میں، وہ اللہ پاک بہتر جانتے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہو سکتا ہے دنیا میں انصاف کرنا ہو سکتا ہے اس کی دوسری نسل میں کرنا ہو، تیسری نسل میں کرنا ہو سکتا ہے اللہ پاک نے قیامت کے دن انصاف کرنا ہو آپ کو سامنے کھڑا کر کر کہ آپ بتائیں کہ اس نے کیا کیا تھا. تب آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے جو ہے وہ بتائیں کہ اس انسان نے مجھے اتنا پین دیا تھا، اس انسان نے مجھے اتنا ہرٹ کیا تھا. اور میں آپ لوگ سے ایک بات اور کہنا چاہوں گی، جتنے بھی میرے ینگرز میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، پلیز ریلیشن شپ کے نام پر کسی کی لائف جو ہے وہ برباد نہیں کریں. آج جو ہے یہ چیز بہت زیادہ ہو رہی ہے، گرلس ہو چاہے بوائز ہو، میرے لیے کوئی جینڈر میٹر نہیں کرتا، میں ایکولی بول رہی ہوں. دونوں سے ہی میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ پلیز کسی کو جو ہے وہ ہرٹ نہیں کرے ریلیشن شپ کے نام پر. ہو سکتا ہے وہ آپ کو بد دعا دے یا آپ کو برا نہیں بولے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پکڑ بہت زیادہ سخت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بہت زیادہ ڈرے. میرے پاس بہت ساری گرلز جو ہیں وہ میسج کرتی ہیں جو بیچاری رو رہی ہوتی ہیں، جن کے پارٹنر سے ان کو چیٹ کیا ہے، جو ڈپریشن میں ہیں اور بہت بڑے ٹراما سے فیس کرے. کچھ ایسی بچیاں بھی ہیں جو گرلز جو ہیں وہ کوما میں جا چکی ہیں اور ان کے پیرنٹس ان کے لیے پریشان ہیں. تو پلیز ریکویسٹ ہے میری سب سے، جو میرے ویڈیوز کے ویورز ہیں، کبھی بھی کسی کی لائف جو ہے وہ محبت کے نام پہ خراب نہیں کریں، کسی کا حق نہیں ماریں، کبھی کسی سے کوئی چیز نہیں چھینے. اگر آپ کو کوئی چیز اپنی کھونی پڑ رہی ہے نا تو میں کہوں گی آپ ہنستے ہنستے کھو دیں، لیکن کبھی دوسرے سے نہیں چھیننے کی امید رکھیں. اللہ کی ذات جو ہے نا جو ایک اسمائل پر بھی ثواب دیتی ہے نا، تو آپ سوچیں جب آپ اپنی فیوریٹ چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے چھوڑ دیں گے تو اللہ پاک نے کتنا اجر دینا ہے. دنیا صرف امتحان ہے، دھوکہ ہے، آزمائش ہے. تو اللہ کی رضا کے لیے آپ کو کچھ کھونا پڑ رہا ہے نا، ہنستے ہنستے کھو دیں، لیکن دوسرے سے چھیننے کی امید کبھی نہیں رکھیں. آپ کی کامیابی کا راستہ یا آپ کی زندگی کا راستہ کبھی بھی کسی کے دل کو تکلیف دے کر نہیں ہونا چاہیے. اپنی زندگی کو ہمیشہ سادہ اور سمپل رکھیں، اور سب سے بہتر ہے آج کے ٹائم پہ اکیلے رہیں، خوش رہیں، اللہ سے محبت کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت سارا درود پاک پڑھیں. ٹائم میں نا سب سے زیادہ بہترین چیز ہے اکیلے رہیں، اللہ پاک سے بہت ساری محبت کریں، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت سارا درود پاک پڑھیں، سب سے محبت کریں، ایک دوسرے سے محبت کریں، ایک دوسرے کو دعاؤں میں یاد رکھیں، امت مسلمہ کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اور بہت ہمت کے ساتھ جو ہے نا آج کا ویڈیو بنایا ہے، اور پہلی بار آپ لوگ کے ساتھ میں اپنے دل کی اتنی ساری باتیں میں نے کی. مجھے بھی اپنے دعاؤں میں جو ہے نا وہ لازمی یاد رکھیں، اور میری فیملی کو بھی اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.